अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं सादिया और मैं हूं नुसहत नूर। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते चलें। सबसे पहले आपको बताएं कि फैसलाबाद में आरपीओ सुहेल अख्तर सुखेरा की ज़ेर सदारत लाइलपुर डिवीजन की क्राइम मीटिंग का इनेकाद किया गया है। अमन व अमान, जराइम की रोकथाम और पुलिस कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया गया। मीटिंग में एसएसपी ऑपरेशंस, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन, एसपी लाइलपुर टाउन, एसडीपीओज और एसएचओज ने शिरकत की है। आरपीओ ने मनशियात फरोशों, जराइम पेशा अनासिर और दीगर समाजी बुराइयों के खिलाफ क्रैकडाउन मजीद तेज करने की हिदायत की है। शहरियों की दरख्वास्तों पर फौरी कानूनी कार्रवाई, शफाफ तफ्तीश और खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ और मंजा कल्चर के खिताब पे भी अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को हर सूरत यकीनी बनाने पर जोर दिया गया है। आरपीओ ने अफसरान को कानून की बालादस्ती, मेरिट, दयानतदारी और साइलिन से खुश इखलाकी के साथ पेश आने की हिदायत की है। फैसलाबाद में जाली कस्टम अफसर बनकर शहरियों को लूटने वाला नौसरबाज करो पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। एसएचओ थाना सदर जड़ावाला एजाज अहमद की कार्रवाई में 4 मुल्जिमान हमाद अली, मोहम्मद बिन इस्माइल और मुजम्मिल हुसैन गिरफ्तार कर लिए गए। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान जाली सरकारी एहलकार बनकर शहरियों को धोखा देते और असलहा के जोर पर कीमती सामान लूटते थे। गिरफ्तार मुल्जिमान से मुख्तलिफ पहलुओं पर तफ्तीश जारी है, जबकि सीपीओ फैसलाबाद का कहना है कि फ्रॉड और नौसरबाज गिरोहों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रहेंगी। मोकाड़ा में पुलिस मुकाबला, फायरिंग के तबादले में एक जख्मी डाकू गिरफ्तार जबकि 2 साथी फरार हो गए हैं। थाना सदर पुलिस मामूल की नाकाबंदी पर मौजूद थी कि मोटरसाइकिल सवार मुश्तबा अफराद को रोकने की कोशिश पर उन्होंने पुलिस पर फायरिंग कर दी। जवाबी कार्रवाई में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया जबकि उसके 2 साथी फरार होने में कामयाब हो गए हैं। गिरफ्तार मुलजिम शाहजेब डकैती, नकबजनी और चोरी के 28 मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता है, जिसके कब्जा से मोटरसाइकिल और असलहा भी बरामद हुआ है। डीपीओ के मुताबिक जराइम पेशा नासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी हैं, जबकि फरार मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। कमालिया में नहर को पड़ने वाला शिगाफ जिले इंतजामिया की बरवक्त कार्रवाई से बंद बड़ा हादसा टल गया। मोजा इनामी खोड के करीब डिस्ट्रीब्यूटरी में अचानक शिगाफ पड़ने से ज़रई अरासी, फसलों और करीबी आबादी को खतरात लाहक हो गए। इत्तला मिलते ही असिस्टेंट कमिश्नर इरम शहजादी मौका पर पहुंची और महकमा अनहार की टीमों ने भारी मशीनरी के जरिए हंगामी कार्रवाई करते हुए शिगाफ को बंद कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर ने हसास मकामात की मुसलसल निगरानी, कमजोर हिस्सों की फौरी मजबूती और हंगामी हालात से निमटने के लिए हर वक्त तैयार रहने की हिदायत की। उनका कहना था कि अवाम और काश्तकारों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ ज़िले इंतजामिया की तरजीह है। चोलिस्तान में ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के तहत शजरकारी मुहिम का आगाज, फलदार पौधा लगाकर मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। मरोड़ के नवाही इलाके चोलिस्तान में वाक़या वट्टू ज़रई एग्री फार्म पर प्रोग्रेसिव एग्री प्रोड्यूसर मियां मोहम्मद शबीर वट्टू ने फलदार पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया है। इस मौका पर उन्होंने कहा है कि चोलिस्तान में शजरकारी वक्त की अहम ज़रूरत है, जिससे फसलें आंधियों और तेज़ हवाओं से महफूज रहेंगी। उन्होंने काश्तकारों पर जोर दिया है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा फलदार और सायादार दरख्त लगाएं। ज़रई माहिरीन और इलाका वकीलों ने भी मुहिम को माहौल और ज़राअत के लिए मस्बत करार दिया है। फैसलाबाद में नौजवान उस्मान के कत्ल का मौमा हल हो गया। वारदात में सहूलतकारी करने वाली खातून गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक नौजवान उस्मान का कत्ल पुरानी दुश्मनी का नतीजा था। मुल्जिमा सिमा बीबी ने सोशल मीडिया के जरिए मकतूल से राब्ता किया और व्हाट्सएप पर उसे मौका पर बुलाया, जहां पहले से मौजूद मुसल्लह मुल्जिमान ने फायरिंग करके उसे कत्ल कर दिया। एसएचओ तालिश अब्बास ने टेक्निकल शवाहिद की मदद से खातून को गिरफ्तार कर लिया, जबकि दीगर मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई जारी है। सीपीओ का कहना है कि मुकदमे के हर पहलू की तफ्तीश की जा रही है और मुलविस अफराद को कानून के मुताबिक सजा दिलवाई जाएगी। कसूर में वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात खान का पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन से मुतालिक इक़दामात पर इज़हार ख्याल। तालीमी मंसूबों के फ़रोग़ का ऐलान। कहते हैं पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन में तलबा की तादाद 22 लाख से बढ़कर 40 लाख से ज़ायद हो चुकी है। पैफ, पीमा और PSPR के बजट को 60 अरब रुपए तक ले आए हैं। उन्होंने कहा कि पैफ से मुंसलिक मंसूबों के स्कूल्स की फीस में इजाफा किया जाएगा। वज़ीर तालीम ने मजीद बताया कि सूबे के हर जिला के कॉमर्स कॉलेजेस में पंजाब यूनिवर्सिटी के कैंपस कायम किए जा रहे हैं। टेक्निकल और जनरल तालीम के तलबा को आगे बढ़ने के मौके फराहम किए जाएंगे।
موڑ کھنڈا میں رکشہ ڈرائیور پر مبینہ تشدد، متاثرہ شخص شدید زخمی جس نے انصاف اور علاج کے لیے حکام سے اپیل کی ہے۔ گاؤں ناروکی کے رہائشی محمد عارف کے اہل خانہ کے مطابق بعض افراد نے اسے تشدد کا نشانہ بنایا جس کے باعث وہ شدید زخمی ہو گیا۔ متاثرہ خاندان کا کہنا ہے تشدد سے محمد عارف کی ٹانگ متاثر ہوئی ہے جبکہ سر کی ہڈی بھی فریکچر ہوئی ہے۔ 3 بچوں کے والد محمد عارف گھر کے واحد کفیل ہیں۔ انہوں نے ڈی پی او ننکانہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے واقعے کی شفاف تحقیقات، ملزمان کے خلاف کارروائی اور علاج اور مالی معاونت کی اپیل کی ہے۔ ساہوکا میں حضرت بابا حاجی شیر دیوان رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کے انتظامات کا جائزہ، ڈپٹی کمشنر بہاڑی، ڈی پی او اور اسسٹنٹ کمشنر کا دربار کا دورہ۔ ڈی سی خالد جاوید گورائیا، ڈی پی او تصور اقبال اور اسسٹنٹ کمشنر بورے والا جواد حسین ملک نے دربار حضرت بابا حاجی شیر دیوان پر حاضری دی، فاتح خوانی کی اور ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعائیں کی۔ وفد نے عرس کے دوران زائرین کے لیے سیکیورٹی، صفائی، بجلی، ٹریفک، پانی اور طبی سہولیات سمیت دیگر انتظامات کا معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ اداروں کو ہدایت کی کہ زائرین کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں اور تمام انتظامات مؤثر انداز میں مکمل کیے جائیں۔ اور وہاں مٹھی پولیس کی بڑی کارروائی، بدین کا مبینہ موٹر سائیکل چور گرفتار، 4 چوری شدہ موٹر سائیکلیں برآمد کی گئیں۔ ایس ایچ او مٹھی سبحان میمن کے مطابق پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے اصغر بلیڈی نامی ملزم کو گرفتار کیا جس کے قبضہ سے 4 چوری شدہ موٹر سائیکلیں برآمد کی گئی ہیں۔ پولیس کے مطابق ملزم سے موٹر سائیکلیں مٹھی اور اسلام کوٹ کے علاقوں میں چوری کی گئی تھیں جنہیں ایک جھونپڑی میں چھپا کر رکھا گیا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے ملزم کے خلاف کراچی، حیدرآباد سمیت مختلف تھانوں میں 24 مقدمات درج ہیں جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ ادھر فیصل آباد میں جھنگ روڈ پر ٹریفک حادثہ، بس کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق جبکہ 2 افراد زخمی ہو گئے۔ رشید آباد سٹاپ کے قریب پیش آنے والے حادثے کی اطلاع پر ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق بس نے موٹر سائیکل کو ٹکر ماری جس کے نتیجہ میں 26 سالہ نامعلوم موٹر سائیکل سوار موقع پر دم توڑ گیا جبکہ بس میں سوار 2 افراد زخمی ہوئے۔ اہلکاروں نے زخمیوں کو طبی امداد کے بعد الائڈ اسپتال منتقل کر دیا جبکہ جاں بحق شخص کی میت ضروری کارروائی کے لیے تھانہ ایئرپورٹ پولیس کے حوالے کر دی گئی۔ اور ناصرین، خیرپور میں مبینہ طور پر زہریلا دودھ پینے سے 22 بچے بے ہوش ہو گئے۔ متاثرہ بچوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پیر گوٹ کے مختلف علاقوں، شاہی بازار، بچل کالونی اور کچی آبادی کے بچوں کی دودھ پینے کے بعد طبیعت خراب ہوئی۔ پولیس کے مطابق تمام بچوں نے ایک ہی دکان سے دودھ خریدا جس کے بعد انہیں مقامی اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 8 بچوں کی حالت تشویشناک ہے جبکہ واقعے کی مزید تحقیقات جاری ہیں۔ ننکانہ صاحب میں پولیس کی کارروائی، ڈکیت گینگ کا سرگنا 2 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا ہے۔ لاکھوں روپے کا مال مسروقہ اور اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ پولیس نے ملزمان نبیل عرف نبیلی، نیرج اور نوید کو گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے 15 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی نقدی، مال مسروقہ اور اسلحہ برآمد کیا گیا ہے جبکہ روبری اور چوری کی 16 وارداتوں کا سراغ بھی لگایا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے اور آپ کو بتائیں کہ ننکانہ صاحب میں پولیس کی کارروائی، ڈکیت گینگ کا سرگنا 2 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ لاکھوں روپے کا مال مسروقہ اور اسلحہ برآمد ہوا ہے۔ پولیس نے ملزمان نبیل عرف نبیلی، نیرج اور نوید کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے 15 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی نقدی اور مال مسروقہ بھی برآمد کیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو ننکانہ صاحب سے جہاں پر پولیس نے کارروائی کی ہے۔ ڈکیت گینگ کا سرغنہ 2 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ لاکھ روپے کا مال مسروقہ اور اسلحہ برآمد ہوا ہے۔ پولیس نے ملزمان نبیل عرف نبیلی، نیرج اور نوید کو گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے 15 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی نقدی، مال مسروقہ اور اسلحہ برآمد کیا گیا ہے جبکہ روبری اور چوری کی 16 وارداتوں کا سراغ بھی لگایا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گرفتار ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے جبکہ سماج دشمن عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی۔ ننکانہ صاحب سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پولیس نے کارروائی کی ہے۔ ڈکیت گینگ کا سرغنہ 2 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو ننکانہ صاحب سے، پولیس کی کارروائی، ڈکیت گینگ کا سرغنہ 2 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ لاکھوں روپے کا مال مسروقہ اور اسلحہ برآمد، پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے 15 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی نقدی، مال مسروقہ اور اسلحہ برآمد کیا گیا جبکہ رابری اور چوری کی 16 وارداتوں کا سراغ بھی لگایا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے
गिरफ्तार मुलजमान से मजीद तफ्तीश जारी है, जबकि समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां बिला इम्तियाज जारी रहेंगी। कबीरवाला थाना नवांशहर की हुदूद में कब्र को रंग करने के तनासे पर होने वाला झगड़ा एक शख्स की जान ले गया। वाक़े का मुकदमा दर्ज होने के बावजूद मुल्ज़िमान की अदम गिरफ्तारी पर मकतूल के वरसा सरापा एहतजाज हैं और फौरी इंसाफ का मुतालिबा कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे खान शहबाज से। जी हाँ, बिल्कुल थाना नवांशहर की हदूद में जो है एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि 10 मुहर्रम और राम को जो एक 40 साल जो शख्स मोहम्मद असलम था उसको तशद्दुद करके जो है वो हलाक कर दिया गया। तो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं उनके लवाकिन, उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं और ये एहतजाज क्यों कर रहे हैं। जी बताइएगा। अस्सलामुअलैकुम, मैं कादरपुर रावण दा रिहायशी हैं पिया ते मैं कब्रस्तान गया खत्म दुते मेरे भाई सारे कट्ठे आन पे, मेरे अपना बेटे ही आन पे, उत्थे थोड़ी जी होई है, इन्हें थोड़ी जी झड़प हुई है कबर दे रंग दे बारे। वो सारी जेल उत्थे हुई है तो उत्थे चुप हो गई भी चलो बाजी बियादरी दी हो वेंदी है। उन्होंने तो गुस्सा मना के घंटा पहलू तो निकल आए आके उन्होंने सोटे डंडे अपना जोड़ के बना के रख दिते भी इन्हें इतों लंघना है, असें इन्होंने मरे सूँ, असा उतू लापता आंदे पैसे सानू ही पता साड़ी लड़ाई होनी है या नहीं होनी। वो पता लगे ये दरख्त वाले बैठे हैं, यकदम मुट्ठी के अगू आके मोटरसाइकिल रोक के इन्होंने आके तो साढ़े उत्ते जुल्म शारू चालू कर दिते ने। मोहम्मद असलम जेड़ा IP है मेरा छोटा भाई, वो मौके के उत्ते ही इन्हों के सोटिया डंडिया नाल गुसनिया नाल वो मौके के उत्ते जाम भाग हो गया। असा उन्होंने चाह के डॉक्टर को गए उसे तो उन्होंने डॉक्टर ने दसिया आधा घंटा हो गया, ये तो पहले ही फौत हो गई है। उस तो बाद असा उतू यानी कि साढ़े नाल जेड़े अन पाए वो लड़न वाले ज़्यादा अन पाए, लेकिन असा थोड़े आसे, लेकिन साढ़े उत्ते जिन्होंने तशद्दुद ज़्यादा किया है वो IP अमीर तो भी IP अजमल तो भी IP वो बिलाल तो भी आई इमरान सारा जुल्म किया है। मैं अपील करे ना अपना RPO नू जो इंसाफ मिला वने, मैं इंसाफ चाहना, मैं मुकदमा दर्ज हो गई है। साड़ी अपील है कि सानू ये सारा कुछ इंसाफ मिले, इंसाफ चाहिए। मेरा मोहम्मद असलम भाई फौत होए ओदे चे कि मैं उदा इंसाफ चाहना मैनू और कुछ। जैसा कि आपने जो शख्स जो है वो कत्ल हुआ था उसके लवाकिन जो है वो एहतजाज करते हुए कर रहे हैं। उनका ये कहना था कि जो पुलिस जो है मुल्ज़मान के साथ जो है मिली भगत कर रही है और हमारे मुल्ज़मान जो हैं उनको जो है वो गिरफ़्तार नहीं किया जा रहा। तो इनकी आला हुकाम DPO खानेवाल, RPO मुल्तान और IG पंजाब से अपील है कि जल्द अज जल्द जो है हमारे मुल्ज़मान को गिरफ़्तार किया जाए, क्योंकि जो है हमें वो भी मुल्ज़मान जो है वो कत्ल की धमकियाँ दे रहे हैं। जी और नाज़रीन, अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे जहां DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। रोज़ में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात हुए। पहला वाक़या 4 और 5 जुलाई की रात को पेश आया, जब बबराई का जो इलाका हन्ना उड़क का, वहाँ पे जो फितना अल ख्वारिज के दहशतगर्द हैं उन्होंने वहाँ की लोकल जो पॉपुलेशन है, अवाम, मासूम अवाम है, उन पे हमला किया। जो लोकल पॉपुलेशन है वहाँ की बहादुर और गजूर अवाम जो बलूचिस्तान के हैं वहाँ के, दे फॉट बैक ऑन देयर ओन वेरी वैलेंटली एंड ब्रेवली, एंड दे फोर्स्ड दोज टेररिस्ट्स बिलोंगिंग टू फितना अल ख्वारिज, दिस इंडियन प्रॉक्सी, टू फ्ली फ्रॉम दैट एरिया। लेकिन इस दौरान 4 बहादुर जो मासूम शहरी हैं हमारे, वो शहीद हुए और 6 जख्मी। इस सेकंड जो वाकया है ये 6 जुलाई को पेश आया। मंगी डैम जहां से कोयटा का पानी आता है उसके ऊपर पंपिंग स्टेशन, उसके करीब ज़ियारत में इलाके में पंपिंग स्टेशन नंबर 3 पे बलूचिस्तान की पुलिस की चेक पोस्ट, जो कि उस पंपिंग स्टेशन और उस पाइपलाइन की हिफाजत के लिए दिन रात वहाँ पे ड्यूटी दे रही है, ताकि बलूचिस्तान के अवाम को, कोयटा के अवाम को पानी मुहैया हो सके। तो फितना अल ख्वारिज के जो दहशतगर्द हैं उन्होंने मल्टी डायरेक्शनल एक अटैक किया उस चेक पोस्ट पे। एंड सलाम है हमारे बहादुर पुलिस के जवानों पे, दे स्टूड देयर ग्राउंड, दे फॉट बैक, और
اس لڑائی میں 15 انہوں نے جو خارجی ہیں ان کو جہنم واصل کیا. In that pitched battle, 9 police young boys laid down their lives from Baluchistan police. جو ری انفورسمنٹس ہیں فوج کی, ایف سی کی, they were immediately dispatched, but before they could reach, تو وہ جو باقی وہاں بچے تھے وہ پولیس کے ہمارے جوان جو بہادر تھے وہ ان کو نہتا کر کے اپنے ساتھ یرغمال بنا کے لے گئے. once the forces reached over there, تو 15 خارجیوں کی منیمم جو خارجی وہاں پہ جن کی لاشیں وہ چھوڑ کے گئے وہ 15 تھی, اور یہ ان پولیس کے بہادر جوانوں نے ان کو کیفر کردار پہنچایا. اور یہ جو جوان بچے ہیں پولیس کے یہ اسی علاقے کے ہیں, دے آر آل لوکلس. یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم بلوچیت کی جنگ لڑ رہے ہیں, اسلام کی جنگ, یہ مسلمان ہیں, یہ بلوچی ہیں یا بلوچ ہیں یا پختون ہیں یا اسی علاقے کے, اسی دھرتی کے. ان کے ساتھ پھر جو ایف سی ہے, فوج ہے, اور جو باقی لا انفورسمنٹ ہے, دے کیپٹ آن انگیجنگ دیم, ان کے پیچھے گئی اور ان کے ارد گرد گھیرا تنگ ہوتا گیا. وی ور ویری کیئرفل بیکاز آف دی کولیکٹرل ڈیمیج ناٹ ٹو یوز اینی ایریل ایسٹ, بیکاز ان کے پاس ہمارے یرغمال بچے تھے. اینڈ واز, اور یہ انگیجمنٹ چل رہی تھی, یہ 6 تاریخ سے انگیجمنٹ کنٹینیوسلی ان کے ساتھ چل رہی تھی زیارت کے پہاڑوں میں, اور اس دوران متعدد جو ان سے ہیں خارجی ہلاک بھی ہوئے. اینڈ وانس دے نیو کہ یہ گھیرا بالکل تنگ ہو چکا ہے, تو ان بزدل, ان گھٹیا منش کے لوگوں نے وہ جو 18 جوان تھے بلوچستان کے بہادر سپوت, ان کو شہید کر دیے. اینڈ دے ڈڈ دیٹ ٹوڈے. And we have lost 18 of our police young boys to these خارجیز. وہ انگیجمنٹ اس وقت بھی چل رہی ہے. کنفرم جو ابھی تک ہمارے پاس ڈیڈ خارجی جو اس انگیجمنٹ میں ابھی تک مارے گئے ہیں وہ 11 ہیں, بٹ دا ایکچوئل نمبر از مچ مور. سو اگر منگی ڈیم والا یہ جو واقعہ ہے, منگی کا یہ جو زیارت منگی چیک پوسٹ, پولیس چیک پوسٹ میں, تو پہلے دن ہمارے 9 بہادر پولیس کے لڑکے شہید ہوئے, آج 18 تو ٹوٹل 27, اور خارجی جو ان سے ہیں وہ 15. اس دن وہ چیک پوسٹ میں لڑکے تھے. دی ڈیڈ باڈیز دیٹ وی ہیڈ کاؤنٹڈ ونس دے لیفٹ دیٹ پلیس 15 ور دیئر اینڈ 11 وی ہیو کنفرمڈ. تو یہ 26 ان کے خارجی مارے گئے. تیسرا واقعہ جو آج پیش آیا ہے وہ ایک آپریشن کے اوپر کانوائے, آرمی کانوائے واز ان دی ایریا آف بیلا بندر. انگیجمنٹ ہوئی ہے اس کانوائے کی ڈی ایل اے والوں کے ساتھ. دی کانوائے واز اٹیکڈ. اس میں انگیجمنٹ میں 11 فوج کے جوان, 1 جے سی او اور 10 جوان شہید ہوئے ہیں, اور 14 جو سے ہیں بی ایل اے کے فتنہ ہندوستان کے دہشت گرد مارے گئے. تو دیٹس واٹ ہیپنڈ ٹوڈے ایٹ ایریا یہ جو N25 کا. ادر دین دیٹ 2 آپریشنز جو سے ہیں ہم نے کیے ہیں آج, ایک خاران میں جہاں پر 6 اور دالبندین میں جہاں پہ 8, یہ دونوں فتنہ ہندوستان کے دہشت گرد مارے گئے. تو یہ جو 3 میں نے آپ کو بڑے آپریشنز بتائے, ان میں 4 سولین پہلے اور بعد میں پولیس کے ہمارے جوان, فوج کے جوان, تو ٹوٹل ہماری جو شہادتیں ہیں وہ 42 قیمتی جانیں اس ملک کی اللہ تعالیٰ کو انہوں نے اپنی جانیں سپرد کی ہیں, اپنے ملک کا حفاظت کرتے ہوئے, بہادری کے ساتھ لڑتے ہوئے. اور 54 دہشت گرد جو سے ہیں جو ہمارے پاس کنفرمڈ ہیں ڈیڈ باڈیز جو کہ جہنم حاصل ہوئی ہیں. Right now the situation is that the engagement is going on at multiple places. میں آپ کو تھوڑی تفصیلات تھوڑی دیر میں ہی بتاؤں گا. مختلف جگہوں پہ
फौज की, FC की, लॉ इन्फोर्समेंट, सिक्योरिटी फोर्सेस, इंटेलिजेंस एजेंसीज आर engaging with them, are taking them on both in ground, in air, and all of them will be brought to their logical end, the conclusion that they deserve. The question here is, who is doing it? یہ کروا رہا ہے ہندوستان, یہ کروا رہا ہے وہ قوتیں, وہ اینیمی قوتیں ہندوستان کے ساتھ جن کو پاکستان کی عزت, پاکستان کی خوشحالی اور اسٹیبلٹی برداشت نہیں ہوتی. اینڈ دے آر یوزنگ دی ٹیریٹریز انڈر دی کنٹرول آف دس illegitimate افغان طالبان regime as a base of operation. And the majority of the people, once we encounter them, we kill them, we engage them, تو یہ افغانی ہوتے. یہ کراچی میں آپ نے حال ہی میں یہ جو آپریشن ہوا جہاں پہ انہوں نے وہ رینجرز کی ایک انسٹالیشن پہ, ورک شاپ پہ اٹیک کیا, 4 حملہ آور تھے, 3 اس میں افغانی تھے. The whole planning, whole equipping, everything was done from Afghanistan. یہ آپ کے خیال میں یہ جو واقعات ہو رہے ہیں, ایک وندر میں ہو رہا ہے, ایک آپ کا جو سا ہے بابرائی میں ہو رہا ہے, منگی ڈیم میں کے پاس ہو رہا ہے, اینڈ ملٹیپل لوکیشنز, یہ ایسے ہی ہوئی جا رہی ہیں, انکوارڈینیٹڈ. نو, دیر از اے اسکیم بہائنڈ اٹ, دیر از اے ماسٹر مائنڈ بہائنڈ اٹ, and there is an intent behind it, and there is a logistics behind it, there is an operational sequence behind it, جس میں یہ فیسیلیٹیشن ہے وہ افغان طالبان رجیم پرووائڈ کر رہا ہے, مین پاور وہ پرووائڈ کر رہا ہے. وائی؟ کہ آپ کو پاکستان کی عزت, پاکستان کی ترقی سے پرابلم ہے, آپ کو پاکستان کے عوام کی اسٹیبلٹی سے پرابلم ہے. You don't want بلوچستان to prosper, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان پاکستان کی جان ہے, آن ہے اور شان ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان کی خوشحالی ایک حقیقت ہے جس کو کوئی نہیں بدل سکتا. So you cannot digest it, you cannot accept it. تمہیں کوئٹہ کے پانی کے جانے کی پائپ لائن سے پرابلم ہے, تمہیں ہر اس چیز سے پرابلم ہے جو کہ بلوچستان کے عوام کے لیے. If that be it, then we are absolute clear. We have resolve and clarity. This armed forces under the leadership of the Field Marshal has absolute clarity, under the political guidance of the government has absolute clarity what to do with them. We will hunt you and we will hurt you everywhere. اور یہ کلیئرٹی صرف یہاں نہیں ہے, یہ کلیئرٹی بلوچستان کے عوام کو ہم سے زیادہ ہے, وہاں کی حکومت کو ہم سے زیادہ ہے. بلوچستان کے چیف منسٹر, once this happened in Mangi, he traveled by road to زیارت. He was with his troops, with his soldiers, with his police. He was talking with the people. یہ ریزالو از ایوری ویئر. تو جو یہ سمجھتے ہیں کیونکہ انہیں اپنی موت نظر آ رہی ہے, یہ جو 3 سال سے یہ جو ریزالو اور کلیئرٹی ریاست پاکستان دکھا رہی ہے اور وہ بتا رہی ہے کہ یہ دائرہ اسلام سے باہر, یہ خارج ہے, ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ فتنہ الہندوستان ہے, ان کا بلوچیت سے بلوچستان سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو ان کو پریشانی ہوتی ہے. وہ یہ بتا رہی ہے کہ ان تمام انلیگل افغانیز کو ہم اٹھا کے باہر پھینکیں گے, تو ان کو پرابلم ہوتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی حرکتیں کر کے they can deter us. میں نے پہلے بھی کہا تھا, میں دوبارہ کہتا ہوں کہ آپ صرف اس کو ڈٹر کر سکتے ہیں جو ڈٹر ہونا جانتا ہو. یہ کوئی اس دنیا میں کوئی مائی کا لال پیدا نہیں ہوا جو ریاست پاکستان کو ڈٹر کر سکتا ہو. So we are here
We will remain here. Pakistan is here, Balochistan is here, the people of Balochistan are here. And we will take on each and every terrorist, their facilitator, those who harbor them, those who furnish them, those who provide them bases, wherever they are, without any distinction. Don't expect any sort of rationality and proportionality from us. اگر تم ہمارے بچوں پہ ہاتھ ڈالتے ہو, تم ہماری بہادر پولیس پہ, ہمارے جوانوں پہ, ہمارے معصوم شہریوں پہ ہاتھ ڈالتے ہو, اور تم سمجھتے ہو کہ ہم آگے ریشنلٹی, پروفیشنلٹی, بات چیت کریں گے. So this is just, I wanted to communicate, we wanted to tell you کہ یہ جو جنگ ہے دہشت گردی کی, یہ ہر لمحے ہر جگہ آپ کی فوج, آپ کے قانون نافذ کرنے والے ادارے, آپ کی سیکیورٹی فورسز اور سب سے بڑھ کر آپ کے عوام لڑ رہے ہیں. اور ہمیں اس جنگ میں ہر صورت کامیابی حاصل ہوگی, کیونکہ ہم حق پر ہیں, کیونکہ ہم سچائی پہ کھڑے ہیں, کیونکہ ہم اپنے تحفظ کے لیے کھڑے ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. افواج پاکستان پائندہ باد. DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد آپ کو بتائیں کہ DGISPR احمد شریف چودھری کی بلوچستان میں سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ ابھی جاری ہے. ان کا کہنا تھا گزشتہ 4 روز میں بلوچستان میں دہشت گردی کے 3 واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. منگی ڈیم کوئٹہ پمپنگ اسٹیشن پر دہشت گردی کا بڑا واقعہ پیش آیا. دہشت گردوں نے زیارت میں پولیس چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا. مزید کہا زیارت میں کم از کم 15 دہشت گرد جہنم واصل ہوئے ہیں. بلوچستان کے بہادر عوام اور پولیس نے بہادری سے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا ہے. زیارت میں شہید ہونے والے تمام پولیس اہلکار مقامی تھے. براہ راست گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری بلوچستان میں سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دے رہے تھے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ 4 روز میں بلوچستان میں دہشت گردی کے 3 بڑے واقعات ہوئے. فتنہ الخارج کے دہشت گردوں نے مذموم مقاصد کے لیے معصوم شہریوں کو ہدف بنایا. منگی ڈیم کوئٹہ پمپنگ اسٹیشن کے علاقہ میں دہشت گردی کا واقعہ ہوا. دہشت گردوں نے زیارت میں پولیس چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا. بلوچستان کے بہادر عوام اور پولیس اہلکاروں نے دلیری سے مقابلہ کیا. زیارت میں کم از کم 15 دہشت گرد جہنم واصل ہوئے. مزید کہا زیارت میں شہید ہونے والے تمام پولیس اہلکار مقامی تھے. خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں گے. عارف آلہ میں بچے سے مبینہ زیادتی کے واقعے پر متاثرہ خاندان نے پولیس رویے کے خلاف احتجاج کیا. ریلوے پھاٹک بند کر کے ٹریفک معطل کر دی گئی. محلہ مشتاق نگر میں پیش آنے والے واقعے پر متاثرہ فیملی نے انصاری چوک میں احتجاج کیا ہے. بچے کی والدہ نے الزام عائد کیا ہے کہ پولیس کا رویہ درست نہیں, جس پر چوکی انچارج طالب حسین نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچے اور مذاکرات کے بعد ریلوے پھاٹک ٹریفک کے لیے کھولوا دیا گیا. پولیس کے مطابق واقعے میں ملوث ملزم گرفتار کر لیا گیا ہے, جسے عدالت میں پیش کیا جائے گا. نوشہر و فیروز کی پبلک لائبریری میں سہولیات کے فقدان پر طلباء نے احتجاج کیا ہے. بنیادی سہولیات کے فراہمی کا مطالبہ کیا. طلباء نے لائبریری میں بجلی, سولر سسٹم, فرنیچر اور دیگر سہولیات کی عدم دستیابی کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ سہولیات نہ ہونے سے تعلیمی سرگرمیاں متاثر ہو رہی ہیں. طلباء نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا کہ لائبریری میں فوری طور پر بنیادی سہولیات فراہم کی جائیں تاکہ انہیں پڑھائی کے لیے بہتر ماحول میسر آ سکے. ٹنڈوالہ یار کے گاؤں موسن ڈگو کے قریب آم کے درخت سے سنکر لاباری نامی شخص کی لاش برآمد ہوئی. اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچی ہے. لاش کو اپنی تحویل میں لے کر ضروری قانونی کارروائی کے بعد سول اسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس کا کہنا تھا واقعے کی وجوہات جاننے کے لیے مزید تفتیش جاری ہے.
उधर रिनाला कोर्ट में मनशियात बरामदगी केस का फैसला सुना दिया गया है। अदालत ने मुजरिम को 47 साल कैद और 18 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। एडिशनल सेशन जज रिनाला की अदालत ने मनशियात केस में जराइम साबित होने पर मुलजिम को सजा सुनाई। पुलिस के मुताबिक थाना सिटी में दर्ज मुकदमा में मुलजिम के कब्जा से 13 किलो चर्स, 5 किलो अफ्यून और 1200 ग्राम आइस बरामद हुई थी। अदालत ने मुजरिम को मजमूई तौर पर 47 साल कैद और 18 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी, जबकि अदम अदायगी पर मजीद 6 माह कैद भुगतना होगी। पुलिस का कहना है कि मौसर तफ्तीश और मजबूत शवाहिद की बुनियाद पर सजा मुमकिन हुई। नासरीन, पाकपतन हुकूमत की जानिब से LPG की कीमतों में कमी पर नोटिफिकेशन के 8 रोज़ गुजरने के बावजूद भी अवाम 241 रुपये किलो वाली सस्ती गैस से मुस्तफीद ना हो सकी। हुकूमती इदारे LPG प्लांट माफिया के सामने बेबस हो गए। अवाम के साथ साथ छोटे दुकानदारों ने भी आला हुकाम से नोटिस का मुतालबा कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे LPG की दुकान पर मौजूद हमारे नुमाइंदे बख्तियार सुखेरा से। जी बख्तियार सुखेरा, बताइएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब और ओगरा की जानब से तकरीबन 8 रोज होने को हैं नोटिफिकेशन जारी किया गया LPG की कीमतों के बारे में। LPG की कीमत नोटिफिकेशन के मुताबिक 241 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन इस रेट पर ना दुकानदार को मिल रही है LPG और ना ही सार्फिन को मिल रही है। अब सार्फिन के साथ साथ जो दुकानदार हैं वो भी सरापा एहतजाज हैं। हुकूमत वक्त से उनका क्या मुतालबा है, मजीद उनसे जानते हैं। जी बताइएगा। जी बिल्कुल जी, ओगरा का रेट आज निकले को तकरीबन 8-10 दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक हमें ओगरा रेट पे गैस मुहैया ही नहीं हुई। और ओगरा की वजह से, हम इस रेट की वजह से गाहक हमारे साथ अब बहुत ज़्यादा बदतमीजी कर रहे हैं और हमें बिला जवाज जुर्माने, सील, दुकानें सील हो रही, सब कुछ हो रहा है, लेकिन ओगरा रेट पे फिर भी नहीं हुआ। हम हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हैं कि हमें ओगरा रेट पे गैस लेकर दी जाए ताकि हम गाहक और दूसरे जो गाहक लोग हैं उनको हम ओगरा रेट पर गैस बेचने के काबिल हों, लेकिन हमें बिल्कुल गैस प्लांटों से नहीं मिल रही। प्लांट का रेट आज भी 3300 से लेके 3500 रुपए तक चल रहा है, जबकि गवर्नमेंट कह रही है कि हमें आप 2842 रुपए तकरीबन आप बेचें। जी, जैसा कि दुकानदार की बात आपने सुनी, दुकानदारों का कहना है कि अवाम इस वक्त हमारे साथ लड़ाई झगड़ा कर रही है। ओगरा रेट पर जो दुकान अपना सार्फिन का मुतालबा है कि हमें गैस मुहैया की जाए, लेकिन दुकानदारों का कहना है कि ज़िलाई इंतज़ामिया और इसके साथ साथ हुकूमत वक्त जो है वो हमें प्लांट से 241 रुपए के हिसाब से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उस हिसाब से गैस मुहैया कराए, ताकि हम आगे आम आवाम को ओगरा की जानब से जो जारी कर दिया गया नोटिफिकेशन है उसके मुताबिक आवाम को गैस मुहैया कर सकें। इस वक्त आवाम जो है वो दुकानदारों के साथ लड़ाई झगड़ा भी कर रही है और आए रोज़ इनके ऐसे वाक़यात देखने में आ रहे हैं कि सार्फिन और दुकानदार आपस में झगड़ा कर रहे हैं। तो इन्होंने हुकूमत वक्त और ज़िलाई इंतज़ामिया से मुतालबा किया है कि प्लांट माफिया जो है वो अपनी मन मर्जी के रेट लगा रहा है, जिसकी वजह से दुकानदार इस वक्त परेशान है। इनकी परेशानी का यही हाल है कि इनको नोटिफिकेशन के मुताबिक गैस मुहैया कराई जाए। कैमरा टीम के साथ बख्तियार सुखेरा, TV टुडे, पाकपतन। पाकपतन में नए तयनात DSP सदर सर्कल अख्तर इस्लाम खान बलोच का थाना सदर का अचानक दौरा, सिक्योरिटी और रिकॉर्ड का जायजा लिया। DSP सदर सर्कल अख्तर इस्लाम खान बलोच ने रात गए थाना सदर पाकपतन का दौरा किया, जहां उन्होंने मुख्तलिफ शोबाजात का मुआयना, रिकॉर्ड की जांच और सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। इस मौका पर उन्होंने पुलिस अफसरान को शहरियों से खुश अखलाकी, मेरिट पर कार्रवाई और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ मौसर इकदाम तेज करने की हिदायत की। DSP ने कहा कि अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ और साइलिन को बर वक्त इंसाफ की फराहमी पुलिस की अवलीन तरजीह है। पाकपतन में ताजिरों से मुबैना 14 करोड़ रुपए फ्रॉड केस का मतलूबा मुलजिम जमानत खारिज होने के बाद गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक ताजिरों की दरख्वास्त पर दर्ज मुकदमा में नामजद मुलजिम की कार्रवाई करते हुए गिरफ्तार किया गया। ज़राए के मुताबिक मुलजिम ने लाहौर हाई कोर्ट से कबल इस गिरफ्तारी जमानत हासिल कर रखी थी, जो खारिज होने के बाद पुलिस ने हिरासत में ले लिया। पुलिस का कहना है कि मुलजिम से मजीद तफ्तीश जारी है और तहकीकात की रोशनी में कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
पाकपतन में जाली मैंगो जूस बनाने के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी ने कार्रवाई की। गैर मयारी जूस और पैकिंग मटीरियल जब्त करके एक शख्स गिरफ्तार कर लिया गया। डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा की हिदायत पर फूड सेफ्टी टीम ने मलका हांस में जूस प्लांट पर छापा मारा, जहां मरूफ ब्रांड्स के नाम से जाली जूस तैयार किया जा रहा था। कार्रवाई के दौरान 180 लीटर पैक शुदा गैर मयारी जूस, 50 लीटर जूस और भारी मिकदार में पैकिंग मटीरियल कब्जा में ले लिया गया है। प्लांट मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज, जबकि एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। डीजी फूड अथॉरिटी सैयद मूसा रजा के मुताबिक मिलावट और जालसाजी के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। डीपीओ डॉक्टर असद एजाज मलही की सिटी सर्कल में खुली कचहरियां, शहरियों के मसाइल बराह रास्त सुने और फौरी कार्रवाई के अहकाम जारी किए। डीपीओ डॉक्टर असद एजाज ने थाना ए डिवीजन और थाना बी डिवीजन में खुली कचहरी का इनेकाद किया, जहां शहरियों की शिकायत और दरख्वास्तें सुनी। डीपीओ ने मुतल्लिका अफसरान को दरख्वास्तों पर फौरी, शफाफ और मेरिट पर कार्रवाई की हिदायत जारी की। उन्होंने कहा कि अवाम को बरवक्त इंसाफ की फराहमी पुलिस की तरजीह है। शहरियों के मसाइल के हल के लिए तमाम वसाइल बरोकार लाए जाएंगे। ओकाड़ा में दफा 144 के बावजूद नहर 4L में नहाने और मवेशी नहलाने का सिलसिला जारी है। शहरियों ने इंतजामिया से कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ नहर 4L पर बच्चों और शहरियों की बड़ी तादाद जमा हो रही है, जहां बगैर हिफाजती इंतजामात के नहाने का सिलसिला जारी है। मुकामी अफराद के मुताबिक नहर में मवेशी नहलाने से पानी आलूदा हो रहा है, किसी भी वक्त बड़ा हादसा पेश आ सकता है। शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर और मुतल्लिका हुकाम से दफा 144 पर अमल दरामद यकीनी बनाने और खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालिबा किया है। जंबर के मुकामी दीनी इदारे जामिया नूर हरम अल मारूफ बाग वाली मस्जिद में लोड शेडिंग और शदीद गर्मी के बायस मासूम बच्चों की तालीमी सरगर्मियां शदीद मुतासिर होने लगी हैं। मदरसा इंतजामिया ने नन्हे हाफिज़े कराम को बेहतर माहौल फ्राहम करने के लिए अहले खैर से सोलर सिस्टम की तनसीब में भरपूर माली ताउन की अपील की है। तफसीलात बताएंगे मोहम्मद शहबाज भट्टी। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जामिया नूर हरम मदरसा में और अल महरूम बाग वाली मस्जिद में, जहाँ पे बिजली का जो सिस्टम है वो ना होने के बराबर है। जैसे कि आपको पता है कि मुल्क भर में लोड शेडिंग हो रही है और इस लोड शेडिंग में ये छोटे छोटे बच्चे जो दीन की तालीम हासिल करने आते हैं इधर, उनको काफ़ी परेशानी होती हैं। इसी हवाले से हमारे साथ कारी साहब मौजूद हैं, हम इनसे जानते हैं। बिल्कुल जिस तरह आप कह रहे हैं बात इसी तरह है कि बिजली जाने पर सारे पंखे बंद हो जाते हैं और ये दरसगाह जिसमें तकरीबन चारों तरफ से ही धूप लगती है। सुबह के वक़्त इस तरफ से मशरिक की तरफ से, फिर जिस तरह ही सूरज ऊपर की तरफ से मगरिब की तरफ जाता है तो फिर इस तरफ से भी धूप लगती है, जिसके बायस इस दरसगाह के अंदर बहुत शदीद गर्मी हो जाती है और बच्चों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है बिजली ना होने की वजह से। और जिस वक्त बिजली होती है उस वक्त भी इस दरसगाह के अंदर बड़ी हीट होती है, जिसमें तालिब इल्म काफ़ी परेशान रहते हैं। तो हमारे जितने भी साथी हैं, दोस्त अहबाब जो हमारी इस वीडियो को देखेंगे, उनसे यही गुजारिश है कि आप हमारे साथ मोहब्बत फरमाएं, ताउन फरमाएं, क्योंकि हम इस दरसगाह के ऊपर सोलर सिस्टम का पूरा इंतज़ाम करना चाहते हैं। तो दूसरी बात यह है कि हमें सफ़ों की भी ज़रूरत है। जो सफ़ें बच्चे बिछा रहे हैं, आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो मस्जिद वाली सफ़ें होती हैं वो 2 हैं और बाकी नीचे एक साइड पर हमने कालीन वगैरह बिछाए हुए हैं। और कारी साहब का कहना है कि जहाँ पे जब सेकंड टाइम होता है जो असर और जोर के दरमियान का, तो धूप इतनी शिद्दत से गर्मी होती है कि जहाँ बैठना भी मुश्किल हो जाता है। उसी टाइम हमारी क्लास का भी टाइम होता है, ऊपर से ये लाइट बंद हो जाती है। तो इसलिए हमारा आला काम से यही मुतालबा है कि हमें जो सोलर पैनल है उसकी सहूलत फराहम की जाए। वज़ीर आला पंजाब के वीएन इंसाफ अवाम की दहलीज पर के तहत डीपीओ मोहम्मद आबिद ने थाना मखदूमपुर में खुली कचहरी लगाई, शहरियों के मसाइल सुने। डीपीओ मोहम्मद आबिद ने खुली कचहरी में शहरियों की दरख्वास्तें सुनी है। मुतल्लिका अफसरान को फौरी, शफाफ और मेरिट पर कार्रवाई के अहकाम जारी किए हैं। इस मौका पर SDPO सईद सियाल, SHO राजा उस्मान समेत पुलिस अफसरान और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका भी मौजूद थे। डीपीओ ने कहा है अवाम को बिला इम्तियाज इंसाफ की फराहमी और पुलिस और शहरियों के दरमियान एतमाद का फरोग अव्वलीन तरजीह है।
कोटद्दू में वज़ीर आला पंजाब के विजन के तहत नाजायज़ तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। पैराफोर्स की कार्रवाइयाँ, दर्जनों दुकानें सील कर दी गई हैं। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद इकबाल लांग की निगरानी में पैराफोर्स ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाई करते हुए सरकारी अराज़ी और सड़कों पर कायम गैर कानूनी कब्जे खत्म किए हैं। ऑपरेशन के दौरान मुतादिद दुकानें सील जबकि खिलाफ वर्जी करने वालों पर जुर्माने आयद किए गए। इंतजामिया का कहना है शहरियों को बेहतर सहूलियात और ट्रैफिक की रवानी यकीनी बनाने के लिए तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाइयाँ बिला इम्तियाज जारी रहेंगी। फिरोजवाला में कोट अब्दुल मालिक सब डिवीजन के मीटर अमले पर मुबैना रिश्वत खोरी के इल्जामात हैं। शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा कर दिया। शहरियों ने इल्जाम आयद किया कि बाज़ अहलकार मुबैना तौर पर निजी अफराद के जरिए मामलात तय करके बाद में बिजली चोरी के नाम पर कार्रवाई और ब्लैकमेलिंग करते हैं। शहरियों के मुताबिक मीटर इंस्पेक्टर्स पर रिश्वत वसूली के इल्जामात सामने आए हैं। एक मुबैना वीडियो भी ज़ेरे गर्दिश है जिसमें रिश्वत लेने का दावा किया जा रहा है। शहरियों ने मुतल्लिका हुकाम से मामले की तहकीकात और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालिबा किया है। मुरीदके में अपर चनाब नहर के शिगाफ की खबर नशर होने के बाद महकमा अनहार मुतहरिक हंगामी कार्रवाई करते हुए शिगाफ पुर कर दिया गया। जोइयांवाला के करीब अपर चनाब नहर और छोटी नहर के दरमियान पड़ने वाले शिगाफ को महकमा अनहार की टीम से मिट्टी डालकर मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है, जिससे मजीद नुकसान का खदशा टल गया है। ताहम शिगाफ के बायस मुतासिर होने वाला राब्ता पुल ताहाल बहाल नहीं हो सका, जिसके बायस मकामी आबादी को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना है। शहरियों ने हुकूमत पंजाब और ज़िला इंतजामिया से पुल की फौरी तामीर का मुतालिबा किया है। नास्टीन मैक्लोडगंज में शदीद गर्मी के बावजूद ठंडी सरदाई की बहार है। पंजाब भर की तरह मैक्लोडगंज में भी शहरी गर्मी से बचने के लिए सरदाई के स्टॉल्स का रुख कर रहे हैं। ताज़ा और खालिस अज्जा से तैयार की जाने वाली सरदाई गर्मी में राहत और तवानाई का जरिया बन रही है। शहरियों का कहना है कि सरदाई पीने के बाद गर्मी का एहसास काफी हद तक कम हो जाता है। बहावलपुर में डिप्टी कमिश्नर सैयद हसन रजा की ज़ेरे सदारत रेवेन्यू इजलास का इनेकाद हुआ। वसूलियों और सरकारी अहदाफ की पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इजलास में रेवेन्यू रिकॉर्ड की दुरुस्तगी, शफाफियत, अवामी मसाइल के फौरी हल और सर्विस डिलीवरी बेहतर बनाने पर गौर किया गया। डिप्टी कमिश्नर ने रेवेन्यू अफसरान को सरकारी वाजिबात की वसूली और बकायाजात की रिकवरी तेज करने की हिदायत की है। उन्होंने कहा है रेवेन्यू मामलात में मेरिट, शफाफियत और जवाबदही यकीनी बनाई जाए, जबकि मुकर्ररा अहदाफ पर वक्त मुकम्मल किए जाएँ। उकाड़ा में एलपीजी ओवर चार्जिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 25 दुकानें सील, 11 मुकदमा दर्ज कर लिए गए। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद की हिदायत पर सिविल डिफेंस की टीम्स ने एलपीजी की जायद कीमत वसूल करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की है। सिविल डिफेंस ऑफिसर जावेद अख्तर खींची की निगरानी में उकाड़ा, शेरगढ़, हुजरा शामुकीम, बसीरपुर और हवेली लखा में कार्रवाइयाँ की गई हैं, जहाँ 25 दुकानें सील, 11 मुकदमा दर्ज और 20,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया। सिविल डिफेंस हुकाम का कहना है सरकारी निरखों की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। अभी आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब की खुसूसी मुआयना टीम ने पाकपतन में मुमकिना सैलाब से निमटने के लिए ज़िला इंतजामिया की तैयारियों का जायजा लिया, जबकि मुख्तलिफ सरकारी महकमों में शफाफियत और सर्विस डिलीवरी का भी मुआयना किया गया। मज़ीद तफसीलात बताएंगे मोहम्मद अफसल खान अपनी इस रिपोर्ट में। सरकारी महकमों में शफाफियत और मुअस्सर सर्विस डिलीवरी यकीनी बनाने के लिए वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की खुसूसी मुआयना टीम मुतहरक है। इस सिलसिले में मेंबर वज़ीर आला मुआयना टीम साकिब अली अतील ने पाकपतन का दौरा किया। सबसे पहले तो आज हम बाबा जी के दरबार पे आए हैं और बुनियादी तौर पे पाकपतन आने का मकसद खास तौर पे जो फ्लड के इंतजामात हैं उसकी प्रिपेयर्डनेस की क्या सूरत हाल है, फ्लड आता है तो कैसे उसको रोकने के लिए कितने एक्शन लिए गए हैं और DHQ हॉस्पिटल की क्या सूरत हाल है। इसके अलावा हमारा जो डीसिल्टिंग हो रही है, वासा के काम है, जो इरिगेशन के काम है, क्या वो प्रॉपर हो रहे हैं। मेंबर इंस्पेक्शन टीम साकिब अली अतील का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब की हदायत के मुताबिक सरकारी अदारों में मुअस्सर, शफाफ और बरवक्त सर्विस डिलीवरी को यकीनी बनाना है। DHQ गया हूँ, एक्साइज का ऑफिस को विजिट किया है, इसके अलावा म्यूनसिपल कमेटीज को विजिट किया है और जहाँ पर कोई प्रॉब्लम्स होते हैं वो हाईलाइट करते हैं
اور جہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ اچھا ہے تو اپریشیٹ بھی کیا جاتا ہے۔ خصوصی معائنہ ٹیم کے مطابق عوامی خدمات کے معیار کو بہتر بنانے اور سرکاری محکموں کی کارکردگی کی نگرانی کا عمل آئندہ بھی تسلسل کے ساتھ جاری رہے گا۔ خانیوال میں ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر ڈاکوں کی فائرنگ سے شہری شدید زخمی ہو گیا، زخمی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ نیو بہاولپور چک کے قریب ڈاکوں نے شہری کو لوٹنے کی کوشش کی، مزاحمت پر فائرنگ کر دی جس سے محمد نواز شدید زخمی ہوا۔ ریسکیو ٹیمز نے موقع پر پہنچ کر زخمی کو ابتدائی طبی امداد کے بعد DHQ منتقل کر دیا۔ واقعے کی اطلاع پر تھانہ صدر پولیس نے موقع پر پہنچ کر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ اکھاڑا میں اینٹی ریپ ایکٹ 2021 پر تفتیشی افسران کی تربیتی ورکشاپ کا انعقاد، جدید تفتیشی طریقہ کار اور قانونی تقاضوں سے آگاہ کیا گیا۔ DPO ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی کی ہدایت پر منعقدہ ورکشاپ میں ضلع بھر سے 25 تفتیشی افسران نے شرکت کی ہے۔ DSP لیگل حسن اختر اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر سلمان حیدر نے اینٹی ریپ ایکٹ شواہد کے تحفظ، متاثرین سے حساس رویے اور مؤثر پروسیکیوشن کے حوالے سے تربیت دی ہے۔ DPO نے کہا ایسے مقدمات کی تفتیش تربیت یافتہ افسران کے ذریعے مکمل کرائی جا رہی ہے تاکہ متاثرین کو بروقت انصاف اور ملزمان کو قانون کے مطابق سزا دلوائی جا سکے۔ چیچاوتی میں مہنگائی کا طوفان آ گیا، اشیاء ضروریات کی بڑھتی قیمتوں سے شہری پریشان ہو گئے، شہریوں نے فوری ریلیف کا مطالبہ کیا ہے۔ مارکیٹس میں سبزیوں، پھلوں، دالوں، گھی، چینی اور دیگر اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافے نے شہریوں کے مسائل بڑھا دیے ہیں۔ عوام کا کہنا ہے کہ محدود آمدن میں گھریلو اخراجات پورے کرنا مشکل ہو چکا ہے۔ دکانداروں کے مطابق مہنگی خریداری، ٹرانسپورٹ اخراجات اور دیگر عوامل قیمتوں میں اضافے کی وجہ ہیں۔ شہریوں نے انتظامیہ سے ناجائز منافع خوری کے خلاف کارروائی اور سرکاری نرخوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ شہداد پور کے قریب معمولی تنازع پر فائرنگ، 45 سالہ شخص جاں بحق، پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔ گاؤں حضور بخش بروہی میں جھگڑے کے دوران مبینہ طور پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے جس میں حضور بخش بروہی خان کی بازی ہار گیا ہے۔ لواحقین لاش کو شہداد پور کے اسپتال لے گئے جہاں ضروری کارروائی کے بعد میت ورثہ کے حوالے کر دی گئی ہے۔ پولیس کے مطابق واقعے کی رپورٹ درج کر کے تفتیش جاری ہے جبکہ ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ فیض گنج کے ہیڈ کوارٹر پکا چانگ میں بجلی کا بحران شدت اختیار کر گیا، 20 گھنٹے تک غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے شہری پریشان ہو گئے۔ پکا چانگ میں طویل بجلی بندش کے باعث کاروباری سرگرمیاں متاثر جبکہ گھریلو صارفین، مریضوں اور سرکاری اداروں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کے مطابق سول اسپتال، سرکاری دفاتر اور دیگر اداروں کے امور بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ مقامی افراد نے سیبکو حکام اور متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا کہ بجلی چوری کے خلاف کارروائی کے ساتھ باقاعدگی سے بل ادا کرنے والے صارفین کو ریلیف دیا جائے اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا جائے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے TV2